आदाब, ये आकाशवाणी है। खबरों के साथ मैं आसिया मैमुना। वजीर आजम नरेंद्र मोदी ने कहा है कि बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ तहरीक ने सिनफी तासुबात को खत्म करने में मदद की है और बच्चियों की तालीम और उन्हें बाइख्तियार बनाने के लिए राह हमवार की है। दिल्ली असेंबली इंतखाबात के लिए चुनाव मुहिम में तेजी आ गई है। सभी सियासी पार्टियों के रहनुमा चुनाव मुहिम में शामिल हो रहे हैं। जम्मू कश्मीर में राजौरी जिले के बड़हाल गांव को हालिया पुरस्रार अमवात की वजह से एक कंटेनमेंट जोन करार दिया गया है। तुर्की में स्की रिजॉर्ट होटल में कल आग लगने के वाकये में हलाक होने वालों की तादाद बढ़कर 76 हो गई है। क्रिकेट में आज शाम कोलकाता के ईडन गार्डन्स में 5 मैचों की T20 सीरीज के पहले मैच में भारत का मुकाबला इंग्लैंड से होगा। और इंडोनेशिया मास्टर्स सुपर 500 बैडमिंटन में आज जकार्ता में खवातीन सिंगल्स के पहले मरहले में भारत की सरकर्दा बैडमिंटन खिलाड़ी PV सिंधु का मुकाबला वियतनाम की खिलाड़ी TL न्यूवेन से होगा। अब खबरें तफसील से। वजीर आजम नरेंद्र मोदी ने बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ तहरीक के 10 साल मुकम्मल होने पर कहा है कि ये तहरीक यकसर तब्दीली लाने वाली एक ऐसी अवामी पहल बन गई है जिसमें मुआशरे के तमाम तबकों को शामिल किया गया है। एक सोशल मीडिया पोस्ट में जनाब मोदी ने कहा कि ये मुहिम सिनफी तासुब को खत्म करने और एक ऐसा माहौल तश्कील देने में मुआविन रही है जहां लड़की को तालीम और मौकों तक रसाई हासिल हो ताकि वो अपने ख्वाबों को हकीकत की शक्ल दे सके। वजीर आजम ने इस बात को भी उजागर किया कि तारीखी तौर पर कम बच्चे और बच्चियों के तनासुब वाले अजला में नुमायां बेहतरी देखने में आई है। उन्होंने सिनफी बराबरी की अहमियत के ताल्लुक से मुहिम की गहराई को भी सराहा। उन्होंने इस शानदार हुसूलियाबियों का संग मील तय करने के लिए लोगों और मुख्तलिफ कम्युनिटी सर्विस की कोशिशों के तई तशक्कुर का इजहार किया। वजीर आजम नरेंद्र मोदी ने तमाम मुताल्लिका फरीकों की इस बात के लिए सताइश की जिनकी वजह से ये तहरीक बुनियादी सतह पर दरख्शां तहरीक बनी है। जनाब मोदी ने सभी पर जोर दिया कि वो लड़कियों के हुकूक का तहफ़्फ़ुज़ करने के सिलसिले को जारी रखें ताकि उनकी तालीम और एक ऐसी सोसाइटी की तश्कील को यकीनी बनाया जा सके जहां वो बिना किसी तफरीक के आगे बढ़ सकें। 70 रुकनी दिल्ली असेंबली इंतखाबात के लिए इंतखाबी मुहिम तेज हो गई है। वजीर आजम और बीजेपी के सीनियर लीडर जनाब नरेंद्र मोदी, सीनियर कांग्रेस लीडर राहुल गांधी और आम आदमी पार्टी के कन्वीनर अरविंद केजरीवाल आज दिल्ली के मुख्तलिफ इलाकों में इंतखाबी मुहिम में हिस्सा लेंगे। जनाब मोदी मेरा बूथ सबसे मजबूत प्रोग्राम के तहत नमो ऐप के जरिए पार्टी के बूथ सतह के कारकुनों से बातचीत करेंगे। पार्टी के अरकान पार्लियामेंट, कानून साज असेंबली के अरकान, काउंसिलर और दीगर ओहदेदारान भी इस मीटिंग में शिरकत करेंगे। जनाब राहुल गांधी ने आज शाम सदर बाजार असेंबली हलके के इंदरलोक इलाके में पार्टी के उम्मीदवार की हिमायत में एक अवामी जलसे से खिताब करेंगे। जनाब अरविंद केजरीवाल 3 रैलियां करेंगे जबकि आम आदमी पार्टी के एक और लीडर और पंजाब के वजीर आला रोड शो करेंगे। हुक्मरान आम आदमी पार्टी अपनी चौथी मुद्दत के लिए इसकी तरफ से सेहत, बिजली, पानी, तालीम और दीगर शोबों में किए गए इक़दामात को उजागर करके वोटरों को राग़िब करने की कोशिश कर रही है। दूसरी तरफ बीजेपी हुकूमत की मुबैना बदइंतजामी, अधूरे वादों और मुबैना बेज़ाब्तियों खुसूसन शराब घपले को उजागर करके आम आदमी पार्टी को हुकूमत से हटाने की कोशिश कर रही है। दावोस में वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम के पहले दिन वजीर आला देवेंद्र फडणवीस की कयादत में महाराष्ट्र में 6,25,457 करोड़ रुपए की सरमायाकारी के मफाहमतनामे पर दस्तखत किए गए। ये एक ही दिन में इतनी अहम सरमायाकारी की रकम हासिल करने का एक नया रिकॉर्ड है। वजीर आला देवेंद्र फडणवीस ने कई कंपनियों के अहम ओहदेदारों से मुलाकात की और उन्हें महाराष्ट्र में सरमायाकारी करने की दावत दी। इनमें से टाटा ग्रुप के चेयरमैन N चंद्रशेखरन ने जनाब फडणवीस से बातचीत की, जिसके दौरान इस बात की तस्दीक की गई कि टाटा ग्रुप रियासत में 30,000 करोड़ रुपए की सरमायाकारी करेगा। जनाब फडणवीस ने कार्ल्सबर्ग ग्रुप, लुलू ग्रुप, रिन्यू पावर, श्नाइडर इलेक्ट्रिक, मास्टरकार्ड और कॉग्निजेंट और कई दीगर कंपनियों के नुमाइंदों के साथ मीटिंग की। मीटिंगों के सिलसिले ने काफी हद तक आलमी सरमायाकारी को राग़िब करने और माशी तरक्की को फरोग देने में महाराष्ट्र की तवज्जो को उजागर किया।
خوراک کو ڈبہ بند کرنے کی صنعتوں کے وزیر چراغ پاسوان نے کہا ہے کہ مشروبات کی کمپنی ABNBAV نے کہا ہے کہ وہ اگلے 2 سے 3 سال کے دوران ملک کے مختلف حصوں میں $250 ملین کی سرمایہ کاری کرے گی۔ جناب پاسوان نے ڈاووس میں عالمی اقتصادی فورم کی سالانہ اجلاس سے الگ اس کمپنی کے ساتھ ایک میٹنگ کی۔ انہوں نے کہا کہ یہ بھارت کی خوراک کو ڈبہ بند کرنے کی صنعت میں ایک اور تاریخی قدم ہے۔ I'm happy the kind of infrastructure that my country has made over the years has given that confidence globally to come to India and invest. My Prime Minister is extremely clear with his policies is the reason why single window clearances is being provided, ease of business is given. That really excites the investors to come and invest. یہ خبریں آکاشوانی سے نشر کی جا رہی ہیں۔ جموں کشمیر میں راجوری کی ضلع انتظامیہ نے بڑھال گاؤں کے کنٹینمنٹ زون قرار دیا ہے۔ آکاشوانی جموں کے ہمارے نامہ نگار نے خبر دی ہے کہ راجوری کے ڈسٹرکٹ مجسٹریٹ کے ذریعے جاری کیے گئے ایک حکم کے مطابق مخصوص افسران کنٹینمنٹ زون میں کنبوں کو کھانے کی تقسیم اور کھانے کی اشیاء کی کھپت کی نگرانی کریں گے۔ متاثرہ کنبوں کے گھروں کو سیل کر دیا گیا ہے اور علاقے میں تمام عوامی اور نجی اجتماعات پر پابندی عائد کر دی گئی ہے۔ ضلع مجسٹریٹ نے متاثرہ خاندانوں کو فوری طور پر سرکاری طبی مراکز میں منتقل کرنے کا حکم دیا ہے۔ علاقے کو 3 زون میں تقسیم کیا گیا ہے اور متاثرہ افراد کے قریبی رابطے میں آنے والے افراد کو لازمی طور پر قرنطینہ زون میں رکھا جائے گا۔ شمال مغربی ترکی کے بولو صوبے کے کارٹلکایا میں ایک اسکی ریزورٹ کے ایک ہوٹل میں آگ لگنے کے واقعے میں کم سے کم 76 افراد ہلاک اور 51 دیگر زخمی ہو گئے۔ ترکی کے داخلی امور کے وزیر علی یرلیکایا نے بتایا ہے کہ کارٹلکایا کے ماؤنٹن ٹاپ ریزورٹ کے 12 منزلہ گرینڈ کارٹل ہوٹل کے ریستوراں میں کل تقریباً صبح 3:30 بجے آگ لگنے کا یہ واقعہ پیش آیا۔ خبروں میں کہا گیا ہے کہ احتیاط کے طور پر آس پاس کے ہوٹلوں کو بھی خالی کرا لیا گیا ہے اور اس میں ٹھہرے ہوئے لوگوں کو علاقے کے دوسرے مقامات پر منتقل کر دیا گیا ہے۔ اتر پردیش اب خبریں مہاکمبھ سے۔ اتر پردیش سرکار کی خصوصی کابینہ کی میٹنگ آج پریاگ راج میں جاری ہے۔ اتر پردیش سرکار کے سبھی 54 وزیروں کو اس میٹنگ میں مدعو کیا گیا ہے، جس کا انعقاد میلے کے تریوینی سنکل میں وزیر اعلیٰ یوگی آدتیہ ناتھ کی قیادت میں کیا جا رہا ہے۔ ہمارے نامہ نگار نے بتایا ہے کہ اس میٹنگ میں ریاست میں عوامی بہبود اور ترقی کے سلسلے میں اہم فیصلے کیے جا سکتے ہیں۔ اس سے پہلے یہ میٹنگ میلہ اتھارٹی کے آڈیٹوریم میں منعقد ہونا تھی، لیکن سنگم میں اسنان کے لیے مہاکمبھ میں آنے والے عقیدت مندوں کی کسی طرح کی پریشانی سے بچنے کے لیے میٹنگ کا مقام بدلا گیا۔ کرکٹ میں آج شام کولکاتہ کے ایڈن گارڈنز میں 5 میچوں کی T20 سیریز کے پہلے میچ میں بھارت کا مقابلہ انگلینڈ سے ہوگا۔ یہ میچ بھارتی وقت کے مطابق شام 7 بجے شروع ہوگا۔ آسٹریلیا میں بارڈر گواسکر ٹرافی سیریز میں ہار کا سامنا کرنے کے بعد بھارتی ٹیم کی توجہ اب انگلینڈ کے خلاف 5 میچوں کی T20 سیریز اور 3 ایک روزہ بین الاقوامی میچوں کی سیریز کی طرف مرکوز ہو گئی ہے۔ انڈونیشیا ماسٹرز سپر 500 بیڈمنٹن میں آج جکارتہ میں خواتین سنگلز کے پہلے مرحلے میں بھارت کی سرکردہ بیڈمنٹن کھلاڑی PV سندھو کا مقابلہ ویتنام کی کھلاڑی TL نیوگین سے ہوگا۔ یہ میچ بھارتی وقت کے مطابق شام 4:40 پر شروع ہوگا۔ آخر میں خاص خبریں ایک بار پھر۔ وزیر اعظم نریندر مودی نے کہا ہے کہ بیٹی بچاؤ بیٹی پڑھاؤ تحریک نے صنفی تعصبات کو ختم کرنے میں مدد کی ہے اور بچیوں کی تعلیم اور انہیں بااختیار بنانے کے لیے راہ ہموار کی ہے۔ دلی اسمبلی انتخابات کے لیے چناؤ مہم میں تیزی آ گئی ہے۔ سبھی سیاسی پارٹیوں کے رہنما چناؤ مہم میں شامل ہو رہے ہیں۔ جموں کشمیر میں راجوری ضلع کے بڑھال گاؤں میں حالیہ پراسرار اموات کی وجہ سے اسے ایک کنٹینمنٹ زون قرار دیا گیا ہے۔ ترکی میں اس کی ریزورٹ ہوٹل میں کل آگ لگنے کے واقعے میں ہلاک ہونے والوں کی تعداد بڑھ کر 76 ہو گئی ہے۔ کرکٹ میں آج شام کولکاتہ کے ایڈن گارڈنز میں 5 میچوں کی T20 سیریز کے پہلے میچ میں بھارت کا مقابلہ انگلینڈ سے ہوگا اور انڈونیشیا ماسٹرز سپر 500 بیڈمنٹن میں آج جکارتہ میں خواتین سنگلز کے پہلے مرحلے میں بھارت کی سرکردہ بیڈمنٹن کھلاڑی PV سندھو کا مقابلہ ویتنام کی کھلاڑی سے ہوگا۔ اس کے ساتھ ہی خبروں کا یہ بلیٹن ختم ہوا۔